अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। पूरा पाकिस्तान ना सिर्फ गुस्से में है लेकिन अफसरदा भी है। मैं भी बहुत ज़्यादा अफसरदा हूँ और यहाँ तक है कि इस वक्त जो हो पाकिस्तान के बड़े वर्दी ओपोनेंट्स हैं वो भी ये कहने के मजबूर हो गए हैं कि ये वाला पाकिस्तान का बॉलिंग अटैक इतना वीक बॉलिंग अटैक और जिसमें कोई विमेन विगर नहीं है उन्होंने कभी नहीं देखा। जो क्रिकेट के फैंस भी हैं वो नॉट नेसेसरली पाकिस्तानीज़, वो भी बहुत ज़्यादा जो हैं डिजेक्टेड हैं कि ये क्या हो गया पाकिस्तान टीम को। देखें, जब कल मैं आपको मिड ब्रेक शो में आपके साथ बात कर रहा था तो उस वक्त मैंने जिक्र किया कि 282 इज़ अ वेरी गुड स्कोर ऑन अ पिच लाइक दैट, और वहाँ पे हमने बात भी की कि यहाँ पे इनटू द पिच जस्ट बैक ऑफ द लेंथ बॉल करना है और विकेट टू विकेट बॉल करना है। और देखें, इस वक्त पाकिस्तान की टीम जो है इन शैम्बल्स इसलिए है कि ना कोचेस का कोई रोल नज़र आ रहा है, ना कोई प्लानिंग है, ना कप्तान को कोई असिस्टेंस दे रही है कोई दी जा रही है, और उसके साथ साथ कप्तान भी जो है वो इम्प्रोवाइज़ नहीं कर रहे हैं, वो हेल्पलेस लग रहे हैं। देखिए, जो स्ट्रैटेजी कल बनी, हम विकेट टू विकेट बात कर रहे थे, आपने क्या किया, आपने 6 फील्डर ऑफ साइड पर रखे, बैकवर्ड पॉइंट कवर मिड ऑफ थर्ड मैन, और आप अपने बॉलर्स को जब ये वाली फील्ड देंगे तो व्हाट आर यू आस्किंग, बॉल आउटसाइड द ऑफ स्टंप। यहीं पे आपने अफ़गानिस्तान के बैट्समैनों के लिए बहुत ज़्यादा आसान कर दिया और वो आराम से पॉइंट की तरफ चौके मारे जा रहे हैं, ड्राइवर मारे जा रहे हैं थ्रू द ऑफ साइड, और इतना ज़बरदस्त स्टार्ट दे दिया, उसके बाद बचना मुश्किल हो गया था। इन माई ओपिनियन जिस तरह की पिच थी, यहाँ पे आपने विकेट टू विकेट बॉल करना था, और इंस्टेड कि आप 6 फील्डर ऑफ साइड पर रखते, आप 5 फील्डर ऑन पे रखते, ताकि अगर बॉलर को एंगल के साथ वर्क भी किया जा रहा ऑन दी ऑन साइड तो उनके पास प्रोटेक्शन मौजूद होती। अनफॉर्चुनेटली फास्ट बॉलर्स की तरफ से भी अच्छे गेंद नहीं हुए और स्पिनर्स टोटली जो है वो ऑर्डनरी लग रहे थे। उसामा मीर की बात कर लेते हैं, उनको लेके आएगा इब्रार, बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे थे। T20 से पिक हुए, आपने टेस्ट मैचेस खिला दिया और T20 से भी बाहर करके ODI से भी बाहर कर दिया। को मन तक समझ नहीं आया, और उनकी सिलेक्शन मेरे लिए इसलिए हैरान कुन है कि जब मैं उनको कल क्लोजली देख रहा था तो लेग स्पिनर जब बॉल करता है तो उसका जो पीछे वाला कदम है उसने रोटेट होके इस तरफ आना है, वो पिच अगली टांग के बिल्कुल करीब आएगा। अगर आप उसामा की बॉलिंग को देखें कि उनका जो फ्रंट लेग है वो स्टम्प्स की लाइन में आ रहा है, इसका मतलब ये है कि बॉलर की जो हिप रोटेशन है वो नहीं हो रही, पूरी तरह गेंद को जो है वो जो कर रहा है बॉडी पीछे नहीं है, तो फिर आप क्या करेंगे। ये तो सिलेक्शन के मसाइल है ना, कि आपको अपने प्लेयर्स की एबिलिटी का नहीं पता, टेक्निकल उनकी जो प्रोग्रेस है उसका नहीं पता चल रहा, और आप वर्ल्ड कप के लिए टीम भेज दी। देखिए, मैं प्लेयर्स को ज़्यादा क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहता, मसला ये है कि ये वही प्लेयर हैं जो T20 में बड़ा अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है, अब T20 के ही लगता है होकर रह गए हैं। ये सारा जो है ये PCB का कसूर है। आप देखें, लिटनी ऑफ मिस्टेक्स बीन कमिटेड बाय PCB। सिलेक्शन कमेटी आपने नई ली, बड़े एक्सपीरियंस है इंजमाम, लेकिन उनकी सिलेक्शन देख लें, आए टेक ओवर किया सिलेक्शन कमेटी को, और उनके ख़्याल में पाकिस्तान टीम में चेंजेस की ज़रूरत ही नहीं थी। भाई, अगर चेंजेस की ज़रूरत नहीं थी, ऑनरेबल तरीका ये था कि आप जाके चेयरमैन को कहते, जी आप क्यों पैसे ज़ाया कर रहे हैं, चेंजेस की ज़रूरत ही नहीं है, आप बस टीम को भेज दें, आप क्यों पैसे ज़ाया कर रहे हैं, और मैं किस लिए पैसे लूँ, पैसे हलाल भी तो करने होते हैं, मैं क्यों पैसे लूँ। खैर, आप कितनी चीज़ें जिसको डिस्कस करते रहेंगे। टीम सिलेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, हमने T20 से जो है वो प्लेयर्स जो हैं वो रखे यहाँ पे। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि शान मसूद को आप ये कहते हैं कि ही इज़ अ टेस्ट प्लेयर, उसको आपने T20 का तो वर्ल्ड कप खिला दिया, लेकिन 50 ओवर्स का आप नहीं खिला रहे। ये सारा कुछ जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट की जो इस वक्त हालत है उसकी गमाजी कर रहे हैं, जो आपने माजी में मिस्टेक्स किए हैं। देखिए, जब तक आपकी क्रिकेट जो है वो ऑर्गेनाइज नहीं होगी, जो पाकिस्तान क्रिकेट के जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व नहीं होंगे, तब तक आपकी क्रिकेट जो है अनप्रडिक्टेबल रहेगी और आगे तरफ नहीं बढ़ेगी। अब बाबर आजम के ऊपर क्रिटिसिज्म हो रहा है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि वर्ल्ड कप से पहले से आप उनको कप्तान हटाने की बात कर रहे हैं,
آپ نے ورلڈ کپ سے پہلے کپتان کے اوپر پریشر کریٹ کر دیا. اب جب کپتان کے اوپر پریشر کریٹ ہو گیا, تلوار لٹکا دی, ان کی اپنی بھی پرفارمنسز جو ہیں وہ افیکٹ ہوئی ہیں, اس کے بعد ان کی ڈیسیجن میکنگ بھی جو ہے وہ افیکٹ ہوئی بھی ہے, اور اس کے بعد آپ کا جو سپورٹ سٹاف ہے ان کی کوئی ہیلپ نہیں کر رہا. سو یہ تو آپ نے دن دیکھنا ہی تھا, وچ از ویری انفارچونیٹ. اب میرا ایک جو بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ جتنے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت میڈیا پہ, کرکٹ بورڈ کے ساتھ انوالو رہے ہیں, ایڈوائزر, ٹیکنیکل کمیٹی کے ممبرز, کوچز, سلیکٹرز, ڈائریکٹر اکیڈمیز تو نہیں میں کہہ سکتا, ڈائریکٹر کسی نہ کسی رول میں رہے ہیں, اکیڈمی میں کوچز رہے ہیں, ریجنل کوچز رہے ہیں, پی ایس ایل میں انوالو رہے ہیں, کوئی ڈائریکٹر رہا ہے, کوئی کچھ رہا ہے, ان کی کنٹریبیوشن کیا ہے. اب جو بابر کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, بابر کا قصور نہیں ہے. جب آپ ان کو کپتان بنا رہے تھے اس وقت کون لوگ تھے؟ ان کو بلا کے پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ نے چیئرمین کو ایڈوائز کیا جب 2019 میں آپ کی ٹیم شکست کھا کے آئی, آپ نے سرفراز کو کپتان چینج کر دیا. کیا سوچ کے آپ نے کیپٹن چینج کیا تھا؟ کیا آپ نے دیکھا تھا, میک شور کیا تھا کہ بابر میں وہ والی ایبلٹی ہے کہ نہیں ہے؟ سو قصوروار وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایڈوائز کیا کہ اس کو کپتان بنا دیں. اب بیٹھ کے واویلا مچا رہے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ جو لوگ آئے کرکٹ بورڈ میں, اس دفعہ آئے ڈپارٹمنٹ کو بند کروایا, اس دفعہ پھر آگے ڈپارٹمنٹ کو کھلانے کے لیے. اب آپ دیکھیں کہ پلیئر کا کوئی نہ کوئی تو کنوکشن ہونا چاہیے, کوئی نہ کوئی تو پرنسپل ہونا چاہیے, اس کے اوپر سٹینڈ کریں آپ. جب آپ بس کرکٹ بورڈ میں گھسنے کے لیے سارا کچھ کریں گے اور جو کرکٹ کو چیز چاہیے وہ نہیں کروائیں گے تو کیا ہوگا؟ میں تو یہی کہوں گا آپ نے اپنی کلب کرکٹ کو ریوائیو کرانا ہے. آپ کو اپنی فرسٹ کلاس کرکٹ کے اوپر بہت زیادہ ایمفیسس لے کے آنا ہے. تھوڑی دیر کے لیے پی ایس ایل جو ہے بی این آل نہیں ہونا چاہیے پاکستان کرکٹ کا. آپ کا جب تک ایمفیسس کلب کرکٹ اور فرسٹ کلاس کرکٹ پہ نہیں آئے گا اور وہ والی پرفارمنسز کاؤنٹ نہیں ہوں گی, تب تک چیزیں آگے نہیں جائیں گی. یہ جو اکیڈمیز نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر لگا ہوا ہے, انہوں نے کیا کیا جی؟ پلیئروں کی فٹنس جو ہے اس کے اوپر کویشچن مارک لگا رہے ہیں. یہ جو آپ کا میڈیکل پورا بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ ڈپارٹمنٹ, انہوں نے کیا کیا؟ وہ ڈاکٹر فیصل نیازی صاحب تھے جو جن کے ساتھ پلیئر بہت کمفرٹیبل تھے اور شاذ و نادر انجریاں ہوتی تھیں, ان کو یہ کرکٹ بورڈ میں واپس نہیں آنے دیتے. کس کس چیز کا ذکر کریں؟ اور میں آپ سے ایک امپورٹنٹ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں. 2017 میں آپ چیمپئنز ٹرافی جیتے ہیں, آپ کو وکٹیں انہوں نے آپ کی مرضی کے مطابق دیں. یو اینڈڈ اپ ان دا فائنلز آفٹر اے پور اسٹارٹ, چیمپئنز ٹرافی جیتے آپ. اس کے بعد 2018 میں ایشیا کپ ہوا 50 اوورز کا, آپ کی جو پرفارمنس تھیں بلو پار تھیں. اس کے بعد 2019 میں آپ ورلڈ کپ کے لیے گئے انگلینڈ میں, آپ کی پرفارمنسز بلو پار تھیں. الارم بیلز رنگ ہونے چاہیے کہ نہیں؟ آپ کو ایک دم سوچنا چاہیے تھا کہ ہماری ٹیم تو ون ڈے میں بہت پیچھے رہ گئی ہے. آپ کا ایمفیسس جو ہے وہ چینج ہونا چاہیے تھا. پھر آپ ایشیا کپ میں گئے 50 اوورز, یو گاٹ ایکسپوزڈ. کوئی الارم بیل نہیں بجا, کسی کو پرواہ نہیں ہوئی کہ دیکھیں یار کہ ہم انڈیا میں ٹیم بھیج رہے ہیں, ہمارے لیے امبیرسمنٹ ہو, ان کو ایک اچھی ٹیم پاکستان کی ٹیم وہاں پہ جائے جو میک شور کرے کہ وہاں پہ ہماری پرفارمنسز بہتر ہوں. خیر یہ جو فیوچر کی باتیں ہیں یہ تو غلطیوں کی بات کریں, لیکن اب آپ دعا کریں کہ کسی طریقے سے پاکستان اگلے سارے میچز جیتے اور ایک چانس کریٹ ہو ہمارا سیمی فائنل میں جانے کا. ہوپ کرتے ہیں کہ اب غلطیاں نہیں کریں گے, کوئی تھوڑا سا سمجھداری سے, اور ہماری فینز کی خاطر جو ہے اچھی پرفارمنسز دیں گے. آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. خدا حافظ.